बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल सिचुएशन चल रही है उसके हवाले से थोड़ी सी बात करूंगा मैं। और उसमें जो पीडीएम का एक तमाशा लगा हुआ था, जो सर्कस लगी हुई थी, वो तो आलमोस्ट उनके जो है वो एक्सपायर हो चुकी है, क्योंकि पीपल्स पार्टी और नून लीग ज़िमनी इंतखाबात में जा रही है, सेनेट के इलेक्शन में जा रही है, जो कि मौलाना की ज़िद के बिल्कुल अगेंस्ट था। मौलाना का शुरू से ये फजलुर रहमान का ये मुतालबा था और ये उसका दो टोक ऐलान था पहले ही जब ये पीडीएम बनी है कि आज ये फ़ैसला करके उठे कि इस्तीफ़े देंगे सब, क्योंकि उसको अपना तो ज़ाहिर है उसका तो स्टेक ही कोई नहीं। और इसी तरह मरियम का कोई स्टेक नहीं, वो सज़ा याफ्ता है और वैसे भी नाहल है। नवाज शरीफ भी सिमिलरली इश्तिहारी भी, नाहल भी और सब कुछ, तो उनको तो कोई नहीं है असम्बली टूटे या जुड़े। तो वो तो चाहते हैं कि इमरान खान से जान छूटे, जो हमारे पीछे पड़ा हुआ है एहतसाब के नाम पे और ये करप्शन के नाम पे। तो इसके अलावा कोई भी आएगा तो वो इतना ज़्यादा उसका स्टैंड जो है वो फर्म नहीं लेगा हमारे ख़िलाफ़। तो अब जितने भी इनके वादे थे, जितने भी इनके दावे थे, वो सारे के सारे जो थे वो बिल्कुल सैराब साबित हुए, धरे के धरे रह गए। इतने ज़ोर शोर से ये चीखते चलाते थे, बिलावल भी, मरियम भी, फजलुर रहमान भी और महमूद अचकज़ई भी, कि मतलब कानों को ये फाड़ने वाली आवाज़ें थी इनकी कि जी हम दिसंबर से पहले ये चली जाएगी गवर्नमेंट, जनवरी से पहले चली जाएगी, दिसंबर में इस्तीफ़े आ जाएंगे, जनवरी में इस्तीफ़े आ जाएंगे और ये होगा वो होगा। इवन इस्तीफ़े तो दो आए कौमी असम्बली में जो गलती से पहुंच गए, अब्बासी का और दूसरा वो अवान का जो सफदर का भाई है। और लेकिन वो देखें आपके सामने है कि वो लेने से इनकार कर दिया, उन्होंने मानने से इनकार कर दिया कि ये हमारे तो इस्तीफ़े नहीं है। और वो स्पेशली उन्होंने इस्तदा की स्पीकर से कि ये हमें हमारे इस्तीफ़े नहीं और इसको आप मंजूर ना करें। हालांकि उससे पहले मरियम एक जलसे में कह चुकी थी कि ये इस्तीफ़े इनके मुंह पे मारें और ये करें वो करें। तो उसके अपने देवर है या उसका जेठ है, सफदर का भाई है बहरहाल, तो उसने भी उसकी मरियम की बात नहीं मानी, जो कह रही थी कि ये तो बड़े चटान वाले बंदे हैं, चटान जैसे हैं और ये बड़ा फ़ख्र है मुस्लिम लीग नून का। तो ये तो इनकी अपनी हैसियत है पार्टी में। और चूँकि पता चलता रहता है, हमारे जो पॉलिटिकल लोग वहाँ पे दोस्त अहबाब हैं, तो वो ख़ुद ये चाहते हैं कि ये गवर्नमेंट पूरा टाइम करे और ये अपनी गलतियाँ जब करेगी तो फिर उससे हमें फ़ायदा होगा। ये सारा स्टंट था ये 4 माह जो इन्होंने चलाया, जलसे जुलूस किए, लोगों को बेवकूफ़ बनाया। लोगों ने भी हर इतनी तवज्जो नहीं दी इन पे, कोई गैदरिंग ख़ास नहीं हुई, डिसअपॉइंटमेंट हुई इनको बड़ी लाहौर के जलसे में भी। फिर उसके बाद जो इलेक्शन कमीशन के बाहर जो इन्होंने कोशिश की उसमें भी बुरी तरह नाकाम हुए ये। और फिर स्पेशली फजलुर रहमान ने कराची में जो मिलियन मार्च इसराइल के अगेंस्ट किया, वो उसमें भी बुरी तरह नाकाम हुआ। तो ये सारे अपनी उस एक एक दावे से पीछे हट गए हैं। और अब फजलुर रहमान जो है वो फिर यानी देख रहा है हाथ लगा लगा के कि मेरे साथ क्या हुआ है। तो ये पहले दिन से ही जो पंडित थे वो कह रहे थे कि ये ऐसे नहीं हो सकता। और फिर ये ख़ास तौर पे जो हमारे लीगल एक्सपर्ट्स हैं, जिनमें एतजाज़ हसन, अशतर औसाफ वगैरह और वसीम सजाद, इन्होंने तो पहले दिन से ये कह दिया था कि ये हो नहीं सकता, अगर आप इस्तीफ़े भी देंगे तो सेनेट का इलेक्शन होगा और वो उसमें इमरान खान फिर 2/3 मेजॉरिटी ले जाएगा। तो इसलिए ये जगह खाली नहीं करनी चाहिए, छोड़नी नहीं चाहिए, इसको आप इसमें रहें, अब मैदान में रहें और उसमें रह के आप मुकाबला करें। तो वो बात उनकी मानी गई, पीपल पार्टी की जो ईसीसी का इनकी जो मीटिंग थी उसमें। और अब इनके इख्तलाफात मरियम के, बिलावल के और फजलुर रहमान के, ये सारे जो हैं ये अपनी अपनी जगह पे खड़े हैं और ये बढ़ रहे हैं, खलीज बढ़ रही है आस्ता आस्ता इनकी ना। तो अब ये सेनेट का जब इलेक्शन हो जाएगा तो उसके बाद फिर ये बिल्कुल झाग की तरह बैठ जाएंगे। तो दूसरी तरफ मैं स्टेटमेंट्स वगैरह देखता रहता हूँ अमीर जमात इस्लामी जनाब सिराजुल हक साहब की, अक्सर वो भी जलसे जुलसे कर रहे होते हैं, कभी कहाँ। मुझे बड़ी जो है वो हैरत होती है, क्योंकि मेरा जमात इस्लामी के जो कुछ आला क़यादत थी इनके साथ ताल्लुक़ रहा, तो ये लोग बड़े डिसिप्लिन लोग हैं बेसिकली। लेकिन अब अनफॉर्चुनेटली इनकी आवाम तक जो थी वो रूट्स नहीं बन सकी।
ان کا کوئی پریشر نہیں تھا. ایک زمانے میں تھا جنرل ضیاء الحق کے زمانے میں, اس کے بعد یہ جمعیت میں تھا, پھر آہستہ آہستہ اب تو ختم ہو گیا بالکل ہی. کوئی نظر نہیں آتا, نہ میڈیا ان کو کوریج دیتا ہے, نہ ان کو کوئی اور جو ہے وہ کسی جگہ زیر بحث آتے ہیں. تو اب میں اکثر دیکھتا ہوں کہ اپنا جو امیر جماعت اسلامی ہے سراج الحق صاحب, وہ اسٹیٹمنٹ دھڑا دھڑ دے رہے ہیں مختلف فورمز پہ موجودہ گورنمنٹ کے خلاف, لیکن موجودہ گورنمنٹ جو ہے اس کے کسی مشیر نے, کسی وزیر نے, کسی ایک ادنا سے بندے نے بھی اس کا کبھی جواب نہیں دیا, کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ یعنی کسی کھاتے میں نہیں ہے, ان کی تو کوئی ورتھ نہیں, کوئی ان کی ویلیو آن گراؤنڈ ہے ہی کوئی نہیں. تو اس لیے ان کو جواب دے کے تو ان کو زیادہ پبلسٹی ملے گی, زیادہ یہ مطلب چوڑے ہوں گے کہ جی ہماری بھی کوئی حیثیت ہے. تو یہ مجھے بڑا افسوس ہے سراج الحق صاحب پر کہ یہ اب دوسری دفعہ جب منتخب ہوئے تو میری نظر میں جب سے میں ان کو دیکھتا آ رہا ہوں بہت عرصے سے, سب سے زیادہ جماعت اسلامی سراج الحق کے دور میں کمزور ہوئی ہے. سب سے زیادہ نقصان اس دور میں ہوا ان کو, کیونکہ سراج الحق صاحب جو تھے وہ یعنی اتنے عوام میں فیمس نہیں ہو سکے. حالانکہ بڑے شریف آدمی ہیں, نیک آدمی ہیں. جو ان کا اثر رسوخ قاضی حسین احمد کے دور میں تھا مرحوم کے, 2 دفعہ وہ بھی رہے, وہ دور شاید جماعت اسلامی پہ کم آئے کہ جس قدر ان کی قدر و منزلت تھی. اور پھر وہ دور بھی ایسا تھا, ایک مکا کا دور تھا پیپل پارٹی کا, نون لیگ کا, اور پیپل پارٹی والے, نون لیگ والے اکثر منصورہ حاضری کے لیے جاتے تھے, خاص طور پہ نواز شریف وغیرہ. تو یہ بڑا پراؤڈ فیل کرتے تھے اور بڑا وہ پہاڑ پہ چڑھے ہوئے تھے کہ جی ہماری بڑی ویلیو ہے. تو ابھی بھی یہ جماعت اسلامی کو جو یہ سراج الحق صاحب کو جو سینیٹر ہیں یہ بھی ان کو صرف جماعت اسلامی کا امیر ہونے کی وجہ سے ایک قسم کی توفتاً دے دی جاتی ہے. ادروائز تو ان کو سیٹ یا کہیں سے بھی ان کے کوئی یعنی سٹیکس ہی نہیں ہے قومی اسمبلی میں, صوبائی اسمبلی میں, کسی جگہ. تو یہ سیٹ سینیٹر کی جیت ہی نہیں سکتے کسی طریقے سے بھی. تو یہ ان کو مجھے دیکھ کے بڑا بعض اوقات محسوس ہوتا ہے کہ یہ اتنی منظم پارٹی اور پاکستان بننے سے پہلے کی پارٹی, مولانا مودودی کی پارٹی, آج جو ہے وہ بہت کمزور حال میں ہے. اور اس کے جو بہت اعلیٰ قسم کے لیڈر تھے جن میں لیاقت بلوچ اور فرید پراچا, ابھی حافظ سلمان بٹ صاحب کی بھی آج ڈیتھ ہو گئی ہے, وہ بھی ایک بہت بڑا نام تھا ان کا. اس طرح بہت سارے اور لوگ تھے جو سب کا نام لینا یہاں پہ جو ہے وہ ممکن نہیں ہے, جن سے ہمارا تعلق بھی تھا. تو سراج الحق صاحب کو اب میرا خیال ہے کہ اس قسم کی بیان بازی سے جس کا کوئی اثر ہی نہیں گورنمنٹ پہ, ایسے ہی اپنی وہ انرجی ویسٹ کرتے ہیں. کبھی وہ KPK میں جلسے کر رہے ہیں, کبھی وہ کراچی میں کوئی چھوٹا موٹا جلسہ کر رہے ہیں, لیکن ان کی بات کوئی نہیں سنتا, ان کی بات کو ایون سیکنڈ لک ہی کوئی نہیں دیتا. اسپیشلی گورنمنٹ جو ہے وہ جواب ہی نہیں دیتی کہ یہ اس قابل ہی نہیں کہ جواب دیا جائے اس کا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اپنے اس چیز پہ جو ہے وہ ریویو کرنا چاہیے. اور باقی جو سچویشن ہے اس وقت وہ انڈر کنٹرول ہے گورنمنٹ کے. سینیٹ کے الیکشن جو ہیں وہ انشاءاللہ ہونے جا رہے ہیں کچھ دنوں میں. اس کے لیے بھی اب انہوں نے قومی اسمبلی میں جو بل ہے وہ پیش کر دیا ہے کہ شو آف ہینڈ کے ذریعے کیا جائے یہ سارا معاملہ. اور دوسرا سپریم کورٹ میں بھی اس کی منڈے کو پہلی جو ہے وہ ہیئرنگ شروع ہو رہی ہے, 5 رکنی بینچ کرے گا چیف جسٹس کی سربراہی میں. دیکھیں وہ کیا کرتا ہے فیصلہ. الٹیمیٹلی جو ہے وہ حالات جو ہیں وہ پولیٹیکل نارمل تقریباً ہو چکے ہیں وہاں پہ پاکستان میں, تو جو کہ ایک اچھی نوید ہے. اور یہ PDM کی پارٹی ہے ایٹ لیسٹ جو ہے وہ اپنا ان کا ایک جو موقف ہے وہ غلط ثابت ہو چکا ہے. اور یہ سیاسی لوگ کیسے ہیں کہ یہ شرمندہ بھی نہیں ہوتے اور اپنی بات پہ ڈٹے رہتے ہیں. تو بہرحال یہ سچویشن آپ کے سامنے ہے. انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی آپ سے کسی نئے موضوع کے ساتھ. تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی YouTube چینل. اللہ حافظ.